नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ ज़ीशान अली। प्रोग्राम इस्लामिक कैलेंडर में आपका खैर मक़दम है। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम अहम तारीख़ों का बात करते हैं और उनका ज़िक्र करते हैं। तो आज माह रजबुल मुरज्जब की पहली तारीख़, ये वो मुबारक तारीख़ है कि जब फ़र्ज़ंद रसूल यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के फ़र्ज़ंद हज़रत मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने अपने बाबरकत और पुरनूर वजूद से आलम हस्ती को रोशन और मुनव्वर किया। परवरदिगार, हम इस मुबारक दिन के मौके पर तुझसे दुआ करते हैं कि राह मुस्तकीम की हिदायत और रहनुमाई करने वाले मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम पर दुरूद भेज और हमारी आँखों से गफलत और जहालत के पर्दे हटा दे, ताकि मारिफत की रोशनी के साथ हम तेरे पाक औलिया के बताए हुए रास्ते पर चल सकें। इस दुआ के साथ हम अपने तमाम नाज़रीन और बिलखुसूस इमाम असर अलैहिस्सलाम की खिदमत में मुबारकबाद पेश करते हैं। नाज़रीन, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम वाहिद वो इमाम हैं कि जिनके दादा और नाना दोनों इमाम हैं और आपने पहली रजब सन 57 हिजरी में इमामत की आगोश में आँखें खोली। आपका नाम मोहम्मद करार पाया और अलक़ाब बाक़िर, शाकिर और हादी वग़ैरह हैं। कुन्नियत अबू जाफ़र है। आपकी मंजिलत में इतना कह देना काफ़ी है कि जिस पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी दुनिया अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कहकर इबादत और मोहब्बत के फ़रीज़े को अदा करती है, वो बाअज़मत नबी अपने इस पाँचवें रहबर को, वारिस को, अपने सहाबी जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी से सलाम कहलवा रहे हैं। हमारा सलाम हो दीन इस्लाम के इस पाँचवें रहबर पर इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने दीगर बुज़ुर्गान दीन और औलियाए खुदा की मानिंद अपने इल्म अमल से दीन इस्लाम की बेहतरीन खिदमत पेश की, समाज में इल्म को फैलाया, गलत नज़रियात पर तनकीद की और मुख्तलिफ़ इल्म और दीनी मैदानों में बेहतरीन और मुफीद शागिर्दों की तरबियत करके इस्लामी माशरे के लिए इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की खिदमत का एक हिस्सा है। नाज़रीन, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने अपने 18 साला दौरे इमामत में एक अजीम और वसी इल्मी तहरीक की बुनियाद रखी और अपने फ़र्ज़ंद इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के दौरे इमामत में एक अजीम इस्लामी यूनिवर्सिटी के क़याम के असबाब फ़राहम किए। आपका इल्मी दायरा इंतहाई वसी था, इसीलिए आपको बाक़िर उलूम भी कहा जाता है, जिसका मतलब है कि वो पैगंबर की तालीमात जो बाद पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम नहाद हुक्मरानों और रहनुमाओं के ज़रिए अंधेरे में डाल दी थी, जिन्हें आपने दोबारा ज़िंदा किया और उन तालीमात को रोशन किया। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम के एक मुमताज़ सहाबी और शागिर्द जाबिर बिन यज़ीद ज़ाफ़ी कहते हैं कि मैं नौजवानी के दौर में इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ। आपने पूछा, कहाँ से और किस काम के लिए आए हो? मैंने कहा, कूफे का रहने वाला हूँ और आपसे उलूम हासिल करने के लिए मदीने आया हूँ। इमाम अलैहिस्सलाम ने मुस्कुराते हुए मेरा इस्तक़बाल किया और मुझे एक किताब दी। इस तरह मैं इनके शागिर्दों में शामिल हो गया। तारीख़ में मिलता है कि जाबिर बिन यज़ीद ज़ाफ़ी को 70,000 हदीसें याद थीं। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के खूबसूरत तरीन लम्हे वो होते थे जब वो खुदा से राज़ो नियाज़ किया करते थे। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि एक रात मेरे वालिद काफ़ी देर तक घर ना आए। मैं इस पर परेशान हो गया और मस्जिद की तरफ गया। देखा कि मेरे वालिद इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम मस्जिद के एक गोशे में खुदा से राज़ो नियाज़ में मसरूफ़ व मशगूल हैं, जबकि दूसरे लोग अपने घरों को जा चुके हैं। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की सखावत को अगर देखा जाए तो आप अपनी सखावत और बख्शिश में मशहूर थे। आप हमेशा अपने अहले खाना से कहते थे कि जो ज़रूरतमंद घर के दरवाज़े पर आए उनका एहतराम करो, और आप ऐसा ही करते भी थे कि अगर कोई ज़रूरतमंद आता तो आप उन्हें अच्छा खाना खिलाते और कभी अच्छा लिबास भी अता करते और माल के ज़रिए भी उनकी मदद करते। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम का एक खादिम कहता है
کہ ایک بار میں نے اس سلسلے میں امام علیہ السلام سے بات کی اور کہا کہ وہ اپنی اس سخاوت اور بخشش کو کچھ کم کریں کیونکہ مالی حالات کچھ اچھے نہیں ہیں۔ لیکن امام علیہ السلام نے فرمایا کہ دنیا میں بھائیوں سے ملاقات ان کو چیزیں دینے اور نیکی و بھلائی کرنے سے بڑھ کر کوئی اچھی چیز نہیں ہے۔ امام محمد باقر علیہ السلام ہمیشہ اپنے ماننے والوں کو اس بات سے خبردار کرتے رہتے تھے کہ کہیں وہ راہ حق کی سختیوں کی بنا پر اسے چھوڑ نہ دیں۔ اس لیے آپ نے اپنی وہ وصیت جو اپنے شیعوں اور چاہنے والوں کے لیے کی ہیں، اس میں آپ نے راہ حق پر ثابت قدم رہنے کے سلسلے میں کافی زور دیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں، میں تمہیں 5 چیزوں کے متعلق وصیت کرتا ہوں۔ اگر تم پر ستم ہو تو تم ستم نہ کرنا، اگر تمہارے ساتھ خیانت ہو تو تم کسی کے ساتھ خیانت نہ کرنا، اگر تم کو جھٹلایا گیا ہے تو تم غضبناک نہ ہونا، اگر تمہاری تعریف ہو تو خوش نہ ہونا، اگر تمہاری مذمت ہو تو شکوہ مت کرو۔ تمہارے متعلق لوگ جو کہتے ہیں اس پر غور کرو، اگر واقعاً ویسے ہی ہو جیسا لوگ خیال کرتے ہیں تو اس صورت میں اگر تم حق بات سے غضبناک ہوئے ہو تو یاد رکھو خدا کی نظر سے گر گئے، اور خدا کی نظر سے گرنا لوگوں کی نظر میں گرنے سے کہیں بڑی مصیبت ہے۔ لیکن اگر تم نے اپنے کو لوگوں کے کہنے کے برخلاف پایا تو اس صورت میں تم نے بغیر کسی زحمت کے ثواب حاصل کیا۔ امام محمد باقر علیہ السلام اپنی وصیت میں فرماتے ہیں کہ یقین جانو تم میرے دوستوں میں صرف اسی صورت میں ہو اور ہو سکتے ہو کہ اگر تمام شہر کے لوگ تم کو برا کہیں اور تم غمگین نہ ہو، اور سب کے سب کہیں تم نیک ہو تو خوش نہ ہو، اور لوگوں کے برائی کرنے پر خوف زدہ نہ ہو، اس لیے وہ جو کچھ کہیں گے اس سے تم کو کچھ نقصان نہ پہنچے گا۔ قرآن کی مخالفت کے بعد بھی لوگ تمہاری تعریف کریں تو یہ سمجھ لو کہ تم دھوکے میں ہو، اور لوگوں کی یہ تعریف تمہارے لیے دھوکے اور فریب سے کم نہیں۔ ایک مومن انسان ہمیشہ نفس سے جہاد میں مشغول رہتا ہے تاکہ اس کو خواہشات اس پر غالب نہ ہوں، اور وہ ہمیشہ متوجہ رہتا ہے۔ امام محمد باقر علیہ السلام کی ولادت باسعادت کے موقع پر ایک بار پھر مبارکباد کے ساتھ ہم اس پروگرام کے آخر میں امام علیہ السلام کے ان اقوال کو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں جو ہماری زندگی میں بڑا بنیادی کردار ادا کرتے ہیں، اور جن پر عمل کی صورت میں ہم دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ امام تواضع کے بارے میں فرماتے ہیں کہ تواضع یہ ہے کہ محفل میں اپنے مرتبے سے کمتر جگہ پر بیٹھے، جو سامنے آ جائے اسے سلام کرے، اور حق پر ہونے کے باوجود بحث و مباحثہ نہ کرے۔ حیا اور ایمان ایک ہی رشتے کے 2 گوہر ہیں، ایک چلا جاتا ہے تو دوسرا بھی رخصت ہو جاتا ہے۔ صبح سویرے صدقہ دینا شیطان کے شر سے بچاتا ہے۔ امام محمد باقر علیہ السلام اپنے دوستوں کے بارے میں یزید بن زافع سے فرماتے ہیں کہ کیا ہماری محبت کے لیے فقط دعوی محبت کافی ہے؟ ہرگز نہیں۔ قسم ہے پروردگار کی، ہمارا دوست شیعہ وہ نہیں ہے جو خدا کی اطاعت نہ کرے اور تقوی اختیار نہ کرے۔ جابر ایک زمانہ تھا جب ہمارے دوست تواضع، انکساری، ذکر خدا، نماز، روزہ، پڑوسی کی خبرگیری، فقراء اور مسکین کا خیال رکھنا اور تلاوت قرآن سے پہچانے جاتے تھے۔ جابر نے عرض کی کہ آج کے دور میں تو ایسے افراد نظر نہیں آتے، تو آپ نے فرمایا جابر بہرحال ہماری محبت کی علامت یہی ہے، ورنہ کوئی شخص رسول اکرم سے زبانی محبت کرے اور ان کی سیرت پر عمل نہ کرے تو وہ محبت بھی کارآمد نہیں ہے۔ ناظرین، تو امام علیہ السلام کے اس اقوال کی روشنی میں ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے کردار کو سجائیں اور سنواریں۔ پروردگار خالق کائنات، مالک کائنات ہم سب کو توفیقات میں اضافہ فرمائے اور ہمیں ائمہ اہل بیت علیہ السلام کے بتائے ہوئے اصولوں پر چلنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ آخر میں دعا یہ ہے کہ خالق کائنات، اے مالک کائنات، ہمیں ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے۔ ناظرین، تو انشاءاللہ ہماری پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ خدا حافظ۔